बेशक अब 2025 सनसनी से भरपूर मुख्तलिफ किस्म की खबरें आ रही हैं। अगर पाकिस्तान इंडिया के बारे से बात की जाए तो पाकिस्तान अपने स्टांस पर कायम है इस वक्त, और आईसीसी और बीसीसीआई की मुशावरत चल रही है। इंडियन मीडिया के मुताबिक आईसीसी ने जो पाकिस्तान का स्टांस है उसको डिनाई कर दिया है कि हैंडीक्राफ्ट जो हैं वो इस टूर्नामेंट से बाहर नहीं हो सकते। हाँ, अलबत्ता पाकिस्तान के मैच में हम रिचर्डसन जो हैं वो उनको मैच रेफरी के तौर पर उनको लाया जा सकता है। इस पर पाकिस्तान का स्टांस सबसे कुछ ही देर के बाद आज ही के रोज़ जो है वो पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी और अपनी मैनेजमेंट के साथ मिलकर इस पर अगला लाएअमल जो है, आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से भी मुलाकात है, इस पर अगला लाएअमल जो है वो पता चल जाएगा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल इस टूर्नामेंट में क्या होने जा रहा है। क्योंकि कल के रोज़ पाकिस्तान वर्सेस यूएई मैच है और आज जो मैच से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उसको कैंसिल कर दिया गया है। अलबत्ता जो प्रैक्टिस सेशन है वो मामूल के मुताबिक जारी रहेगा और जिस तरह से जैसे ही ग्रीन सिग्नल मिलेगा पीसीबी की जानिब से इसको कंटिन्यू किया जाएगा। बहरहाल कल डबल हेडर खेला गया, फर्स्ट डबल हेडर एशिया कप में खेला गया जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात और ओमान, यूएई वर्सेस ओमान, जिसमें यूएई ने 42 रन से कामयाबी समेटी। जबकि दूसरा मैच था श्रीलंका और हांगकॉन्ग का, उसमें श्रीलंका ने 4 विकेटों से शिकस्त दे दी है हांगकॉन्ग को। हांगकॉन्ग ऑफिशियली इस टूर्नामेंट से बाहर हो गया है। इस ग्रुप में अब देखना यह है कि आज जो है पाकिस्तान वर्सेस यूएई अगर मैच होता है तो इस मैच में जो जीता वो सुपर 4 के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। बहरहाल आज के रोज मैच जो एक बड़ा तगड़ा मैच है, अफगानिस्तान वर्सेस बांग्लादेश, ये ग्रुप ऑफ डेथ जिसे कहा जा रहा है पहले दिन से। अगर अफगानिस्तान आज जीत गया तो हो सकता है यकीनी तौर पर बांग्लादेश का जो बिस्तरा है वो गोल हो सकता है। अगर अफगानिस्तान आज हार गया तो फिर रन रेट पर बात आ जाएगी क्योंकि श्रीलंका भी अच्छा एक कंपेटिटर वहां पर मौजूद है। इस सारी सूरत पर हमें बात करनी है जो अभी इस वक्त खबरों में चल रही हैं भारतीय मीडिया को लेकर, आईसीसी को लेकर, मैच रेफरी को लेकर। इस पर बात करते हैं हमारे साथ सीनियर स्पोर्ट्स एनालिस्ट अहमद सईद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद जी। अहमद साहब, क्या अपडेट है आपके पास? वैसे अभी मोहसिन नकवी साहब की जानिब से या पीसीबी की जानिब से ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने आया, उधर से भी हमने देखा कि भारतीय मीडिया ये दावा कर रहा है कि आईसीसी ने डिनाई कर दिया पाकिस्तान का ये जो पाकिस्तान ने कहा था कि हम इनके होते हुए नहीं खेलेंगे, रिचर्ड उनके हैंडीक्राफ्ट के होते हुए। क्या मामला है, किधर को जा रहा है और अभी तक की क्या डिटेल्स है? देखें, सबसे पहले तो ये बात कि जो भारतीय मीडिया है, मेरा ख्याल है अब उसको एक सोर्स के तौर पर हमें नहीं इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि उनकी जो क्रेडिबिलिटी है वो तो दुनिया के सामने आ गई हुई है। जो ताज़ा अपडेट्स हैं उसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस वक्त जो है वो इंतज़ार कर रहा है, जिस तरह भारत अपनी सरकार की तरफ से रिकमेंडेशंस का इंतज़ार करता होता है। इस वक्त पाकिस्तान की जो क्रिकेट बोर्ड है उनकी जानिब से स्टांस बिल्कुल वाज़ेह और क्लियर है। वो ये है कि एंडी पायक्राफ्ट अगर इस एशिया कप का हिस्सा रहते हैं, जिनको आईसीसी ने अपॉइंट किया है इस एशियन क्रिकेट काउंसिल के इवेंट में, तो पाकिस्तान इस टूर्नामेंट के अंदर मूव ऑन नहीं करेगा। उसकी वजह ज़ाहिर है कि वो जो फैसले हैं जो पाकिस्तान इंडिया के मैच में हुए थे, अभी तो हम इस इशू के ऊपर बात ही नहीं कर रहे कि जो ऑन ग्राउंड वहाँ पर अंपायर मौजूद थे उनकी क्या कारकर्दगी रही उस मैच के दौरान। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो मैच रेफरी हैं, जो मैच की जो एथिक्स होती हैं, आईसीसी का जो कोड ऑफ कंडक्ट है, उसके ऊपर चूंकि एप्लीकेबल करवाने में उसको नाकाम रहे हैं, जिसकी वजह से एंडी पायक्राफ्ट को हटाया जाना चाहिए। आईसीसी की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है पीसीबी ने, और पीसीबी इस मौक़िफ़ के ऊपर बहुत फर्म स्टैंड भी ले चुका है। और अभी तक किसी किस्म की जो दरमियान की बात निकालने की कोशिश की जा रही है कि एंडी पायक्राफ्ट पाकिस्तान के मैचेस में नहीं करेंगे रेफरिंग, उसके अलावा वो कंटिन्यू करेंगे, उस पर किसी भी किस्म का नरम गोशा पीसीबी ने नहीं दिखाया है। पीसीबी अपने स्टैंड के हवाले से क्लियर है, अपने स्टैंड पर फर्म है और गैर लचकदार रवैया, ये जो गैर लचकदार रवैया है ये अपनाने पर भी मजबूर किया है भारत ने अपनी जो उनकी पिछले 5-6 महीने की प्रोसीडिंग्स हैं इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर और इस रीजन के अंदर। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह कहा है कि जब तक एंडी पायक्राफ्ट को तब्दील नहीं किया जाता है और एंडी पायक्राफ्ट को इस टूर्नामेंट से वापस नहीं बुलाया जाता है, उस वक्त पाकिस्तान की टीम जो कल मैच होना है यूएई के अगेंस्ट, उसमें मैदान में नहीं उतरेगी। गो के अभी हमारी टीम वहां मौजूद है, वो टीम उसने प्रैक्टिस सेशन भी आज शेड्यूल के मुताबिक करना है, लेकिन जो मैच एक रोज़ कबल रिवायती प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उसका पाकिस्तान की टीम ने बायकॉट किया है और उसमें ना जाने का फैसला किया गया है। आपको ये भी याद होगा कि मैच के रोज़ भी जब ये हरकत की गई, जिसको मैं ज़ाहिर है घटिया हरकत ही कह सकता हूँ, मैं इसके बारे में कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकता, उसके बाद पाकिस्तान के कप्तान ने भी उस पूरी प्रोसीडिंग का बायकॉट किया, बहुत ग्रेसफुली वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्हें जाने से इनकार कर दिया। और मेरा ख्याल है कि ये वो पॉइंट है, ये वो एलिमेंट है क्रिकेट के अंदर कि जिसको बहरहाल बरकरार रहना चाहिए। अब कुछ लोग हैं जो ये बात यकीनन कर रहे हैं कि ये आईसीसी के जो रूल्स हैं उनके अंदर कहीं पर ये उनके अंदर कहीं स्पेसिफिकली इंडिया जो है बीसीसीआई की तरफ से भी स्टेटमेंट है कि ऐसा रूल्स एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये आपकी अपनी मर्जी। अगर आपको कोई मसले मसाइल हैं तो आप फील फ्री, आप नहीं कर सकते शेक हैंड, कोई मसला नहीं।
دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے اگر ہر چیز رول بک کے مطابق کرنی ہے نا تو پھر یہ جو ایتھکس اور یہ جو جینٹل مین گیم اور یہ سپورٹس مین اسپرٹ اور اس قسم کی چیزیں یہ تو پھر سپورٹس میں پائی ہی نہ جائیں. یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جن کا تعلق رسپیکٹ دینے سے ہوتا ہے, اور یہ ظاہر ہے وہ لوگ دیتے ہیں جن کی اپنی کو رسپیکٹ ہوتی ہے. تو یہ جو سپورٹس مین اسپرٹ ہے یہ ظاہر ہے کہ اس کو اس طرح سے لکھ کے ورڈ ٹو ورڈ اور رولز کے اندر بیان تو نہیں کیا جاتا, لیکن یہ یقیناً آئی سی سی کے جو لاز ہیں, رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں, اس کے اندر تو نہیں ہے, لیکن یہ کوڈ آف کنڈکٹ کا حصہ ہے. اور وہ کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے اس کی حیثیت یہ ہے کہ وہ کانٹریکچول obligation ہے کسی بھی پلیئر کے اوپر. جب آپ کسی بورڈ کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں, آپ بی سی سی آئی کے ساتھ یا آسٹریلین بورڈ کے ساتھ یا انڈین بورڈ کے ساتھ, تو آپ آٹومیٹکلی اس بات کو اختیار کرتے ہیں کہ جو آئی سی سی کا کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کی میں خلاف ورزی نہیں کروں گا, اس کنڈکٹ کو میں اختیار کروں گا جس کا مجھے آئی سی سی اختیار کرنے کا حکم دیتا ہے. اس کے اوپر ہر وہ جو obligation جو اس کوڈ آف کنڈکٹ کے اندر آتی ہے اس میں کورٹ آف آربیٹریشن فار سپورٹس جس کا ہیڈ آفس سوئٹزرلینڈ میں ہے, وہ اس لیے بنائی گئی ہے کہ وہ ثالثی کا کردار ادا کرتی ہے ان معاملات کے اندر. تو اس کے اوپر جرمانہ بھی ہو سکتا ہے, اس کے اوپر پینلٹی بھی ہو سکتی ہے, اور یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے یہ لیگلی وائبل ہے, اس کے اوپر ایکشن لیا جا سکتا ہے. ماضی میں اس طرح کی مثالیں موجود ہیں. آپ کو اگر میں دوسرے سپورٹ سے کوئی ایگزامپل دوں تو فٹ بال میں ایک بار ہینڈ شیک نہ کرنے پر یوروگوئے کے لوئس سوارز کو 8 میچوں کا بین ہو گیا تھا. ایک بلیک پلیئر تھے, انہیں ہاتھ نہیں ملایا تھا. یہ چیزیں یہ کانٹریکچول obligation ہوتی ہیں اور یہ کھیل کی روایات ہیں, اور یہی روایات کھیل کا حسن بھی ہیں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہر چیز کو ورڈ بائی ورڈ ڈسپلن کا حصہ بنایا جائے تو پھر یہ روایات کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی, اور یہ وہ روایات ہیں جو ظاہر ہے کہ اس وقت سے چل رہی ہیں جب سے یہ کھیل ایجاد ہوئے ہیں. لیکن اگین وہی بات, ان روایات کا لحاظ وہ رکھتا ہے جس کو عزت بستی کا خیال ہوتا ہے, ان روایات کا خیال وہ رکھتا ہے جس کے اندر کوئی سپورٹس مین اسپرٹ پائی جاتی ہو. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر تو اس قسم کی چیز پائی ہی نہیں جاتی. اور یہ جو بات ہو رہی ہے نا کہ انہوں نے بہت جیسے مطلب اپنی دیش بھکتی کا مظاہرہ کیا اور بڑا انہوں نے اپنے وطن کے ساتھ محبت کا اظہار کیا, تو وطن کے ساتھ محبت کا اظہار اگر کرنا تو پھر نہ آتے کھیلنے کے لیے, پھر کرتے نا بائیکاٹ. بھائی جس بال سے پاکستانی میچ کھیل رہے ہیں اس بال سے آپ نے میچ کھیل لیا ہے, جس پچ کے اوپر ہم کھڑے ہیں اس پچ پہ آپ نے میچ کھیلنا گوارا کر لیا ہے. جب یہ سارا کچھ ہو گیا اور آپ مطلب اپنے تئیں آپ نے وہ بات کر دی ہے, وہاں پہ آگے پہلگام کے جو آپ کے وہ آرمی آفیسرز ہیں یا جو لوگ اس میں مارے گئے ان کو ڈیڈیکیٹ, تو ان کا خون آپ نے اتنا سستا بیچ دیا ہے. یعنی اس دھندے کے لیے آپ نے ان کا خون بیچ دیا, اور جب دھندا ہو گیا ہے, پیسے کما لیے ہیں, سب کچھ آ گیا ہے, پھر آپ کو دیش بھکتی یاد آ گئی. یہ کس قسم کا اہمکانہ رویہ ہے, یہ کس قسم کے بچگانہ باتیں, کیا مائنڈ سیٹ ہے, کیا شو کرنا چاہ رہے ہیں, کس کو بتا رہے ہیں آپ یہ باتیں. ہمیں آپ کے ماضی کا نہیں پتا, ہمیں آپ کے ان باتوں کا نہیں پتا کہ آپ کے بی سی سی آئی کی اوقات یہ ہے کہ 4 چینلوں کے مالکان نے آپ کو آگے لگایا ہوتا ہے, اور وہ جیسے چاہیں آپ کے میچز کی سکیجولنگ کرواتے ہیں, وہ جیسے چاہیں جہاں چاہیں آپ کو کھلاتے ہیں, وہ اپنی چھڑی کے اشارے پر آپ کو نچاتے ہیں اور آپ ناچتے ہیں ان کے اشارے پہ. جب آپ نے ناچ لیا, جب آپ نے پیسے کما لیے, تو پھر آپ کو یہ خیال آیا کہ اب تو ہم نے واپس بھی جانا ہے. تو یہ ڈرپوک اور بزدلی والا رویہ ہے جو آپ نے اختیار کیا ہے. اگر اتنی ہمت کر لی تھی نا کہ یہاں پر آ کر کرکٹ کھیل لی تھی تو پھر تھوڑی سی گریس کا مظاہرہ کرنا تھا, تھوڑی سی بہادری کا مظاہرہ کرنا. لیکن اگین یہ چیزیں ان لوگوں کو سوٹ کرتی ہیں جن کی اپنی کوئی عزت ہوتی ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ ماضی میں کبھی ہم نے دیکھا کسی ٹورنامنٹ میں کوئی ٹیم بائیک آؤٹ کرتی ہے تو اس ٹورنامنٹ پہ کوئی فرق پڑتا ہے؟ ڈیفینیٹلی اس ٹورنامنٹ پہ تو فرق پڑے گا, لیکن کیا اس کے آفٹر شاکس بھی ہمیں آئیں گے؟ کیا اس پہ بھی کوئی نہ کوئی سینکشنز ہم پر لگ سکتی ہیں کہ ایک ٹورنامنٹ چلتے ہوئے کوئی جو ٹیم ہے وہ بائیک آؤٹ کر کے واپس چلی گئی, تو اس کا بھی پھر ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا؟ ایسا کوئی ماضی ہے؟ دیکھیں اس سے پہلے بھی ایک بار پاکستان کی ٹیم ایشیا کپ کا بائیک آؤٹ کر چکی ہے. اچھا. اور اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہیں جب ٹینشنز تو بہرحال ہے نا, کشیدگی تو پائی جاتی ہے نا, لیکن بات یہ ہے کہ اس کشیدگی کی صورتحال کو یا یہ جو چپکلش والی ایک صورتحال بنی ہوئی ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیشہ سے سپورٹس کا ٹول استعمال کیا گیا. اس کے لیے کرکٹ ڈپلومیسی کی ایک پوری اصطلاح موجود ہے, جو انٹرنیشنل ریلیشنز یا سیاسیات کے طالب علم ہیں وہ جانتے ہیں اس بارے میں. تو یہ جو ٹولز ہوتے ہیں یہ مختلف ٹولز ہوتے ہیں جو چیزوں کو نارملائز کرنے کے لیے اختیار کیے جاتے ہیں, لیکن جو کم ظرف لوگ ہوتے ہیں نا وہ کسی کی امن کی خواہش کو اس کی کمزوری سمجھ لیتے ہیں. بالکل ٹھیک. اور پھر جب ان کو پڑھتی ہے نا, پھر جب گرتے ہیں رفائل آ کے, تو پھر ان کو احساس ہوتا ہے کہ اوہو اب تو بدلہ چکانا ہی ہے, اور پھر وہ اس طرح کی بچگانہ باتیں کرتے ہیں, کرکٹ کے میچ میں ہرا کر کہتے ہیں کہ جی ہم نے جنگ کا بدلہ لے لیا. بالکل ٹھیک ہے. تو اس قسم کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں, اور ٹیمیں جو ہے وہ بائیک آؤٹ بھی کرتی رہی ہیں مختلف ایونٹس کا مختلف مواقع کے اوپر. یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, لیکن اگین ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چیزوں کو گریسفلی لے کر چلنا چاہیے. ہم کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں, ہم امن کی خواہش بھی رکھتے ہیں, لیکن
اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے، اس کو یہ نہ سمجھا جائے کہ آپ ہمارے ساتھ برابری پر آئے بغیر معاملات طے کر لیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، مجھے ایک بریک لینا ہے، آئی سی سی کرکٹ چلا سکتا ہے تو چلا کر دکھا دیں۔